अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। मेरे देखने वाले तमाम मुसलमान बहन भाइयों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नूरानी क़ायदा मुकम्मल हो चुका, उसके बाद हम कुछ दिन नमाज सीखेंगे। आप अगर कुरान मजीद की तिलावत पढ़ना चाहते हैं, इस चैनल पर सीखना चाहते हैं बड़े अल्फाज में और वर्ड बाय वर्ड यानी एक एक हरफ करके, तो इंशाअल्लाह ताला कुछ दिन में कुरान मजीद सूरतुल बक़रा से शुरू किया जाएगा और रोज़ाना 2 से 3 वीडियो अपलोड की जाएंगी। आप रोज़ाना का सबक सुन सकते हैं और कुरान मजीद सीख सकते हैं। आज इस वीडियो में हम सीखेंगे तीसरा कलमा तमजीद और चौथा कलमा तौहीद। इनका तलफ़ुज़ करेंगे और इनको पढ़ेंगे। शुरू करते हैं, गौर से सुनिए, इनको याद करना भी ज़रूरी है और इनकी बड़ी फ़जीलत है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। देखें, पहला कलमा तय्यब गुज़र चुका, दूसरा कलमा शहादत वो भी गुज़र चुका। आज की वीडियो में है तीसरा कलमा तमजीद। तमजीद के माना आते हैं बुज़ुर्गी के, पाकाई के, कि अल्लाह की बुज़ुर्गी बयान की जाती है इस कलमे में। और चौथा कलमा है तौहीद। तौहीद के माना होते हैं वहदत, अकेलाई, यानी अल्लाह की तौहीद बयान की जाती है चौथे कलमे में। ठीक है, अब तीसरा कलमा यहाँ से शुरू होता है इस लफ्ज़ से। किससे? सुब्हानल्लाहि, सीन बा पेश सुब, हा पे खड़ा ज़बर, एक अलिफ की लिमिट में इसको खींचना होता है। लफ्ज़ अल्लाह से पहले ज़बर है नून पर, तो लफ्ज़ अल्लाह को मोटा करेंगे। लफ्ज़ अल्लाह से पहले ज़ेर होती है तो लफ्ज़ अल्लाह को पतला करते हैं, बारीक करते हैं। तो यहाँ लफ्ज़ अल्लाह से पहले ज़ेर है, ये देखें लाम पर, तो यहाँ बारीक करेंगे, यहाँ मोटा करेंगे। ठीक है, सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि, सुब्हानल्लाहि वल्हम्दु। आप हिजा कर सकते हैं। नूरानी क़ायदा आप मेरे इस चैनल पर देख सकते हैं, प्ले लिस्ट मौजूद है, कंप्लीट नूरानी क़ायदा अपलोड हो चुका है कई वीडियोज़ में, तो वहाँ हिजा करना भी आप सीख सकते हैं। वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा, लाम अलिफ ऊपर ये मद है, इसको खींचेंगे। वला इलाहा, ये लाम के ऊपर खड़ा ज़बर, तो खड़ा ज़बर को एक अलिफ की लिमिट में हमने खींचना है। वला इलाहा इल्लल्लाहु, इल्लल्लाहु, इसको इल्लल्लाहु नहीं पढ़ेंगे, लफ्ज़ अल्लाह को मोटा करेंगे, पहले ज़बर है इसलिए, और यहाँ लाम को हमने जमा कर सख्ती के साथ पढ़ना है, तशदीद है इसलिए। ठीक है, वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। पीछे क्या था? वला इलाहा इल्लल्लाहु, और ये है वल्लाहु, इसको बहुत सारे पढ़ते हैं वल्लाहु, वल्लाह नहीं पढ़ेंगे। लफ्ज़ अल्लाह बड़ी शान वाला है, इसको मोटा करके बड़ा करके पुर करके पढ़ा जाता है। इसका ये लाम लाम असली कहलाता है, यानी इसको हम मोटा करेंगे। और लफ्ज़ अल्लाह से पहले ज़बर है वाव पर, तो यहाँ मोटा होगा। वल्लाहु वल्लाहु अकबर, वल्लाहु अकबर। वला हौला, वला हौला, हा को गले से निकालें, हा। वला हौला वला कुव्वता, वाव पेश तशदीद है, तो यहाँ क्या करेंगे, इसको सख्त करेंगे। वला कुव्वता, वला कुव्वता इल्ला, ये क्या बना? वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल। देखिए लफ्ज़ अल्लाह से पहले ज़ेर है बा पर, तो लफ्ज़ अल्लाह को पतला करेंगे, इल्ला बिल्लाहिल। ठीक है, इसको बिल्लाह नहीं पढ़ेंगे बल्कि बिल्लाहिल, आगे मिल रहा है हा लाम के साथ, बिल्लाहिल। वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल, इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। या के ऊपर ये तशदीद है, इसलिए या को हमने जमा कर पढ़ना है। किस तरह? अलिय्यिल,
علیل، عین کو گلے سے نکالے، عین، ٹھیک ہے، پہلی تختی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، علیل عظیم۔ تو یہ تلفظ تھا تیسرے کلمے کا۔ اب چوتھا کلمہ ہم شروع کرتے ہیں۔ دیکھیں چوتھا کلمہ اس کو کہا جاتا ہے توحید، یعنی اللہ کی وحدت بیان ہے، اکیلائی بیان ہے اس میں۔ تو کس طرح شروع کرتے ہیں؟ لا الہ الا اللہ سے شروع ہوتا ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، یہ لا، یہ شریک، یہ لہو، اور آگے یہ مل رہا ہے لہ الملک آگے سے، ٹھیک ہے۔ تو کیا پڑھا؟ لا الہ الا اللہ وحدہ، ہا کو نکالیں، ہا، ٹھیک ہے، وحدہ لا شریک لہ، لا شریک لہ، لہ الملک، یہ لہ آگے پلس ہوگا، لہ الملک، لہ الملک وَلَهُ الْحَمْدُ، پیچھے تھا لہ وہ اس سے پلس ہوا لام سے، تو لہ الملک آگے، وَلَهُ الْحَمْدُ وَلَهُ الْحَمْدُ وَلَهُ الْحَمْدُ یحیی، یا حا پیش یح، یا کھڑی زیر یی، ایک الف کی لمٹ میں اس کو نیچے کھینچیں گے، کیا بنے گا؟ یحیی ویمیت، یحیی، یحیی ویمیت، ویمیت، میم یا زیر می، ویمیت، وہو حی اللہ، آگے لا یموت ہے تو یہ یا آگے اس لام سے پلس ہوگا، ٹھیک ہے، وہو، تو کس طرح پلس ہوگا؟ یا زبر حی، یا لام، آگے لام ہے، یا لام دو پیش، یل لام الف زبر لا، ٹھیک ہے۔ قاعدے میں اس کو اچھی طرح میں نے پڑھایا تھا کہ یا کے اوپر یہ تشدید ہو تو یا کو ہم نے جمع کر پڑھنا ہے سختی کے ساتھ، حی اللہ، حی اللہ، وہو حی لا یموت، دیکھیں یہ ہے لا یموت، تو حی لا یموت ابدا ابدا، لا یموت ابدا ابدا، اس کو ابدا اس لیے پڑھ رہے ہیں کہ یہاں وقفن نہیں ہو رہا، قاعدے میں اچھے طریقے سے آپ کو بتایا کہ جہاں وقفن کریں گے کس طرح پڑھیں گے، ابدا وقفن ابدا، تو یہاں ہم رک رہے ہیں تو کس طرح؟ ابدا کہہ کر رک جائیں گے، لا یموت ابدا ابدا۔ دیکھیں آگے کیا ہے، ذو الجلال، اس ذال کو پلس کریں گے لام کے ساتھ، واو کو اس میں ہجا میں نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے، ذال لام پیش ذل، ٹھیک ہے، ذو الجلال والاکرام، ذو الجلال والاکرام، ذو الجلال والاکرام۔ آگے ہے بیدہ الخیر، پیچھے تھا ذو الجلال والاکرام، بیدہ با زیر بی، یا زبریہ دال زیر دی، بیدہ الخیر، وہو علی کل شیء قدیر، وہو علی کل شیء قدیر، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ اگلے دو، پانچواں اور چھٹا کلمہ اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔